अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में हम आपके सामने कुछ चीज़ें ऐसे तरीके से रखने आ रहे हैं कि ये बाबा जो है ना वो पंडित से बात कर रहा है और उससे एक सवाल कर रहा है कि हम इस दुनिया में क्या कर रहे हैं। अब इस सवाल के पीछे क्या लॉजिक थी बाबे की और जो है वो पंडित ने क्या जवाब दिया। और इनका अकीदा जो है वो पिछला जन्म के भाई एक आदमी इस दुनिया में आता है, अच्छे अमाल करता है, तो फिर वो मरने के बाद दोबारा किसी और के जिस्म में आता है और वो अच्छे आदमी के जिस्म में आता है और वो फलां इस तरह है। लेकिन इस्लाम इसका बिल्कुल खुल्लम खुल्ला इनकार करता है कि इंसान सिर्फ एक बार ही दुनिया में आता है और फिर वापस जब चला जाता है तो हमेशा हमेशा के लिए उसके लिए या जन्नत है या जहन्नम है, वो वापस नहीं आ सकता। हाँ, इस दुनिया में आने से पहले या इस जिस्म में मेरी रूह आने से पहले वो आलम अरवाह में थी। ये कुरान पाक में है। दूसरा तकदीर की बात है और हमराज की बात है। हमराज कहते हैं जहन्नम के ऊपर जो एक फरिश्ता है, जो दरोगा है, जो जहन्नमियों को जहन्नम में डालेगा या गेट बंद करेगा, उसकी ड्यूटियां हैं कुछ ऐसे ही। इस्लाम में उसको मालिक कहा जाता है। नबी अलैहिस्सलाम ने उसका नाम मालिक रखा हुआ है, इसका भी जिक्र है। और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने हम इस दुनिया में क्यों आए हैं इसको बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। आइए सुनते हैं दोनों की बात को और इससे मज़ा लेते हैं। स्वामी जी, मेरा ये अंतिम प्रश्न यह है आपसे जी कि आपने भी कई बार बता चुका है, हमने भी कई और संतों सुन चुके हैं और थोड़ा सा जानते भी हैं कि जो हम कर्म पिछले जन्म में किए हैं, ठीक है, वहाँ हम भोग रहे हैं। हाँ, अच्छा किए हैं तो बुरा किए तो भोग रहे हैं। जब मेरा कर्म पिछले जन्म का समाप्त हो जाएगा तो हमारी जीवन यात्रा से खत्म हो जाएगी, ठीक है, तो हम यहाँ कर क्या रहे हैं, ये प्रश्न मेरा है। हाँ हाँ, आपका प्रश्न बहुत उचित है। ये मैं कर क्या रहा हूँ? हम मारा जा रहा हूँ तो फिर जन्म मारा गया। दशरथ जी को ऐसा कर मिला तो फिर जन्म कर मिला, तो हम यहाँ पर कर क्या रहे हैं, ये प्रश्न मेरा है। ये देखो, इसका नाम ही है कर्म भूमि, है ना, जिसे हम कर्म भूमि के बारे में मैं बताता चलूँ। इसको कहते हैं दारुल अमल। ये दुनिया अमल की जगह है। कर्म भूमि अमल की जगह कि हम इस दुनिया में अमल कर रहे हैं, अच्छे कर रहे हैं या बुरे कर रहे हैं और हमें करने अच्छे अमाल हैं। इसकी वजाहत करना ज़रूरी समझता था। फिर आगे सुनते हैं। तो लोग कहते हैं इसे कर्म भूमि भी कहा जाता है। कुल मिला के हमने जो पिछले जन्म में किया, अच्छा या बुरा, वो तो हम आज पा रहे हैं। इसीलिए आज आपने देखा होगा सबकी स्थितियां अलग अलग हैं। कोई अमीर है, कोई गरीब है, कोई दो दो रोटी को मोहताज है, कोई 56 भोग खा रहा है। तो ये क्यों हो रहा है? ये पिछले जन्म में आपने जो किया था। एक आदमी चावल ही चावल खा रहा है तो किसी ने कहा रोटी भी तो खा। बोले चावल की खेती अभी हुई है सो घर में चावल है, चावल खा रहा हूँ। गेहूँ बो दिया है, जब गेहूँ कटेगा तो रोटियाँ खाऊंगा। तो जो कल किया था वो आज पा रहे हैं, जो आज करेंगे वो आगे पाएंगे। स्वामी जी, संतुष्टि हमको नहीं हुई। हम कर क्या रहे हैं? आपने सीता जी को उदाहरण दे दिया, ठीक है। सीता जी ने ऐसा गलत काम किया, उनको भोगना पड़ा, ठीक है। गलत काम किया, उनको भोगना पड़ा, ठीक है। हम जो है, आप यहाँ थोड़ा बुरा मत हम मानना, कर क्या रहे हैं? हम अपने पिछले जन्म के कर्मों को भोग रहे हैं। हाँ, भोग रहे। हाँ, तो फिर मैं कर क्या रहा हूँ? भोग रहे हैं, भोग तो रहे हैं। अब अच्छा जो आज करेंगे वो आगे आपको मिल जाएगा, बुरा करेंगे वो भी आगे मिलेगा। और यदि समर्पण भगवान के चरणों में अपना पाप पुण्य, प्रभु मैं आपका हूँ, मैं आपको कभी भूलूं नहीं, यदि अपने आप को उठा के भगवान के चरणों में समर्पित कर देंगे तो पाप पुण्य दोनों से बच के मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, भगवत धाम मिलेगा। ये सार तत्व है। आप कह रहे हैं प्रेजेंट में हम, वर्तमान में हम क्या भोग रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? मैं क्या कर रहा हूँ? मैं प्रेजेंट में क्या कर रहा हूँ? आप प्रेजेंट में क्या कर रहे हैं? आप और हमने अपने कर्मों का ये फल भोग रहे हैं। आपके कर्मों में वृंदावन का दाना पानी लिखा था तो आप यहाँ आ गए अपना खाने पीने के। ये मेरे पिछले जन्म का संस्कार था। नहीं, हाँ। हमारी आपकी पूरी हिस्ट्री, हमारी पूरी कहानी लिखी हुई है। किस तारीख को आपको कहाँ जाना है, क्या जाके क्या बोलना है, क्या करना है, ये पहले से तय है। तो आप पहले से जो तय था, अच्छा तय कहाँ से हुआ? आपके कर्मों को देखकर। पिछले जन्म जब आपका यमराज के पास, जब आप पिछली बार मरे होंगे ना, और मर के जब यमराज के पास गए होंगे तो आगे जन्म की पूरी आपकी कहानी लिख दी जा चुकी होगी कि आप अगले जन्म में अब मनुष्य बन के जाएंगे। आज फलानी तारीख को आप जाके अनिरुद्धाचार्य जी से ये सवाल करेंगे, ये उत्तर मिलेगा, इसके बाद आप यहाँ जाएंगे, यहाँ खाएंगे, ये पानी पिएंगे, सब कुछ लिखा है। क्यों लिखा है?
क्योंकि पिछले जन्म के हिसाब से आपका ये लिखा गया है, ठीक है ना। आप यदि समर्पण कर दोगे भगवान में तो ये सब कुछ डिलीट हो जाएगा, मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, जन्म मृत्यु से खत्म। अब जो कुछ करें हम भगवान को समर्पण कर दें। हाँ, इसलिए कहता हूँ तुदीयम वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पय। जो भी अच्छा करो, जो भी करो, हम तो कहते हैं कर्म नहीं, अपने आप को उठाओ और भगवान के श्री चरणों में समर्पित कर दो, तो अपने आप अच्छे बुरे कर्म सब चले जाएंगे। भाई साहब का पहला सवाल कि खुदा ने, ईश्वर ने हमें क्यों बनाया। दूसरा सवाल कि खुदा ने इतने मुख्तलिफ मज़ाहिब क्यों बनाए, वाई सो मेनी रिलीजन्स। और तीसरा सवाल, खुदा कॉन्ट्रडिक्ट क्यों करता है, खुदा इख्तिलाफ क्यों करता है, पहले ये पहले वो, फिर भगवद गीता में, फिर कुरान में, क्यों ऐसा कॉन्ट्रडिक्शन है। 3 सवाल बराबर। पहला सवाल कि खुदा ने हमें क्यों बनाया है, इसके ऊपर पूरी तकरीर किया हूँ मैं। पर्पस ऑफ क्रिएशन, पर्पस ऑफ क्रिएशन पूरी तकरीर है मेरी 1.5-2 घंटे की, सवाल जवाब के साथ 3-3.5 घंटे की, वक्त नहीं है, लेकिन मेन पॉइंट कहूँगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह मुल्क में, सूरह नंबर 67 वर्स नंबर 2 में, अल्लाज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मौत और ज़िंदगी बनाई ताकि वो ये जान सके आप लोग में से कौन अच्छा है, टू टेस्ट विच ऑफ यू इज गुड इन डीड्स। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कई मखलूक़ात है, सबसे बेहतरीन मखलूक़ है इंसान। बाकी जितने मखलूक़ात है वो मुस्लिम है, वो ऑलरेडी अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना मानते हैं। अभी जो इंसान है उनको इजाज़त दी गई है, फ्री विल दी गई है कि वो अल्लाह की बात माने या ना माने। ऑलमाइटी गॉड हैज गिवन अस द फ्री विल, फ्री विल दिया गया है कि आप चाहो तो अल्लाह की बात मानो, चाहो तो न मानो। ये फ्री विल देने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला नाजिल किया है कि इस दुनिया का टेस्ट क्या है, द रूल्स एंड रेगुलेशंस। इस दुनिया में इंसान को किस तरीके से जीना, ये लिखा गया कुरान मजीद में। अगर आप अल्लाह के अहकामात के मुताबिक चलते हैं तो आप सफलता पाएंगे और इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे। अगर अहकामात के मुताबिक नहीं चलेंगे तो आप इस एग्जामिनेशन में फेल होंगे और फिर जन्नत में नहीं जाएंगे, दोज़ख में जाएंगे। सो दिस लाइफ इज अ टेस्ट फॉर द हियर आफ्टर। ये जिंदगी आखिरत के लिए इम्तिहान है। मैं आपसे पूछूंगा कि आप कॉलेज क्यों जाते, तो आप बोलेंगे ग्रेजुएट बनने के लिए। अब मेडिकल कॉलेज क्यों जाते, तो आप बोलेंगे डॉक्टर बनने के लिए। तो हम ये दुनिया में आए टेस्ट पास करने के लिए, क्योंकि इस दुनिया में आने के पहले सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 172 में लिखा है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सारी इंसानियत को, आदम से अब तक सारी इंसानियत को, फ्रॉम द लॉइन्स ऑफ एडम खड़ा किया, पूछा कि कौन है इबादत के लायक, और सब ने कहा सिर्फ एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला। फिर अल्लाह ताला ने पूछा कि कौन ये टेस्ट करना चाहता है, तो इंसान हम बेवकूफ़ थे जो ये टेस्ट करने के लिए आए, क्योंकि बाकी लोग जो पत्थर, पहाड़, जानवर, ये सब मुस्लिम हैं, पर उनके पास चॉइस नहीं है। अगर आपके पास चॉइस नहीं है, एक फरिश्ते के पास चॉइस नहीं, जो भी अल्लाह कहते वो उनकी बात मानते। लेकिन हमको चॉइस देने के बाद अगर हम अल्लाह की बात माने तो हम फरिश्ते के ऊपर हो जाएंगे, अगर नहीं मानेंगे तो फरिश्ते के नीचे शैतान के साथ होंगे। तो हमने बोले नहीं, हमको तो फर्स्ट क्लास फर्स्ट आना है, तो आ गए हम वहां पर, हम इस दुनिया में, ठीक है। तो ये टेस्ट है, और इंसान सबसे अच्छी मखलूक है, बेस्ट क्रिएशन ऑफ ऑलमाइटी गॉड। तो दिस लाइफ इज अ टेस्ट फॉर द हियर आफ्टर। और अल्लाह ताला फरमाते सूरह दारियात में सूरह नंबर 51 आयत नंबर 56, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन और इंसान को नहीं बनाया सिर्फ अल्लाह की इबादत करने के लिए, और इबादत के लिए अल्लाह की बात मानना जरूरी है। सो दिस लाइफ इज अ टेस्ट फॉर द हियर आफ्टर। ये जो जिंदगी है आखिरत के लिए हमारे लिए इम्तिहान है। आपका सवाल नंबर 2 कि अल्लाह ने मुख्तलिफ मज़ाहिब क्यों बनाए। अल्लाह ने सिर्फ एक ही मज़हब बनाया है, एक ही दीन, जिसका नाम कुरान में है सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 19 में, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, द ओनली रिलीजन एक्सेप्टेबल इन द साइट ऑफ अल्लाह इज इस्लाम। सिर्फ एक ही दीन जो अल्लाह के नजदीक सही है वो इस्लाम। इस्लाम के मानी है अमन, पीस। इस्लाम के मानी है टू सबमिट योर विल टू गॉड, खुद अपने ख्वाहिश से अल्लाह के अहकामात के मुताबिक
زندگی کو بسر کرنا. اسلام کا مطلب یہ نہیں کہ محمد سلطان ذاکر. اسلام مطلب اللہ کے احکامات پہ عمل کرنا اور امن حاصل کرنا. تو جتنے پیغمبر آئے صرف اسلام سکھائے. مذہب ایک ہی ہے لیکن مذہب کا پیغام بدلا گیا. جس طریقے سے جو پہلے بھائی صاحب کے سوال میں نے جواب دیا تھا کہ سارے پیغمبر کا اہم پیغام تھا کہ خدا ایک ہے, صرف اس کی عبادت کرو, اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں باقی چیز میں لٹل بٹ ڈفرینس ہوگا, بٹ دا بیسک میسج واز دا سیم. بیسک جو پیغام تھا ایک خدا, صرف اس کی عبادت کرو, اس خدا کی کوئی پرتیما نہیں, بت پرستی غلط ہے, اور اس ایشور کے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن کیونکہ وقت جانے کی وجہ سے جو پیغام جو دیا گیا تھا وہ بدلتا گیا, جیسے میں نے کہا. تو جتنی مذہبی کتابیں جو قرآن کے پہلے آئے, کوئی بھی مذہبی کتاب محفوظ نہیں ہے. ہندو اسکالرز خود کہتے ہیں کہ the Vedas have been changed. بائبل اسکالرز خود کہتے ہیں بائبلز have been changed. جتنے مذہبی کتاب کے اسکالرز کہتے ہیں کہ ان کی مذہبی کتاب میں تبدیلی آ چکی ہے, لیکن قرآن میں الحمدللہ. اور جو دشمن اسلام ہے, اکارڈنگ ٹو ولیم مور, جو ایک اسلام کا بہت گریٹ کرٹک ہے, اسلام کے خلاف بات کرتا ہے, وہ پھر بھی کہتا ہے 200 سال پہلے کہا کہ ایک واحد مذہبی کتاب جو 1200 سال تک کے محفوظ ہے وہ ہے قرآن. تو مذہب ایک ہی ہے, اللہ میں ماننا, اس کی عبادت کرنا, اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرنا, اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک ہی مذہب. ہم لوگوں نے اس کے غلط ڈفرینٹ نام دیے, تو مذہب ایک ہی تھا. آپ کا آخری سوال, اتنے ڈفرینسز کیوں پیدا کیے؟ وہ اللہ نے نہیں کیے, انسان نے کیے. خدا کا سب میں سے یکساں تھا, ہم انسانوں نے اسے تبدیل کیا. جیسا میں نے کہا نا, کائی کے لیے, فائدے کے لیے. تو ابھی ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اصل مذہب کیا ہے. اور میں عام طور پہ کہتا ہوں, جو میں رائے دیتا ہوں, میں صرف ایک طرفہ رائے نہیں دیتا ہوں کہ صرف قرآن میں مانو. میں کیا کہتا ہوں, آپ کم از کم ایک بات پہ مانو کہ ایک کتاب 100% خدا کی ہے. ٹھیک ہے, یہ ماننے میں کسی کو گلا شکوا نہیں ہوگا. ہندو کہیں گا وید خدا کی کتاب ہے, عیسائی کہیں گا بائبل خدا کی کتاب ہے, مسلمان کہیں گے قرآن خدا کی کتاب ہے. پھر میں یہ کہتا ہوں کہ جو ساری مذہبی کتابوں میں یکسانیت ہے, ہم کم از کم اس کے اوپر عمل کریں. جو اختلاف ہے اسے کل ڈسکس کریں گے. صحیح بات. جو یکسانیت ہے, پھر آپ کہہ سکتے ہیں یہ تو وید اور قرآن میں ہے, کرسچن کہیں گا یہ بائبل اور قرآن میں, مسلم کہیں گا قرآن اور بائبل میں, قرآن اور وید میں. تو یہ بات تو 100% خدا کی ہے. آپ اس بات کو تسلیم کرتے کیا نہیں؟ جو چیز کامن ہے بائبل, وید, قرآن میں, وہ 100% اللہ کا کلام ہونا چاہیے. باقی ہے کہنے بات پہ ڈسکس کریں گے. تو ساری مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر, اختلاف کی بات نہیں ہے. ساری مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ خدا ایشور ایک ہے, کوئی اختلاف کی بات نہیں. نہ اس کی کوئی پرتیما ہے, نہ کوئی بت ہے, اس کی عبادت کرنا چاہیے. باقی چیز چھوڑو, کم از کم اس پہ تو عمل کرو. اس طریقے سے میں نے تقریر کی ہندو مذہب اور اسلام میں یکسانیت, عیسائی مذہب اور اسلام میں یکسانیت, اور ثابت کیا کہ بائبل میں لکھا ہے شراب حرام ہے, وید میں لکھا ہے شراب حرام ہے, قرآن میں لکھا ہے شراب حرام ہے, تو شراب مت پیو. ہندو مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے, بائبل میں لکھا عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے, قرآن میں لکھا عورتوں کو حجاب کرنا چاہیے. کیوں نہیں حجاب کرتے عورت؟ اس طریقے سے آپ ہندو مذہب کتاب پڑھیں گے, لکھا ہے سور کا گوشت کھانا حرام ہے, وشنو شوترا چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 49 میں. بائبل میں لکھا ہے بک آف لیویٹیکس چیپٹر نمبر 11 ورس نمبر 7 and 8, بک آف ڈیوٹرانومی چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 8, بک آف آئزیہ چیپٹر نمبر 65 ورس نمبر 2 to 5 کہ سور کا گوشت کھانا حرام ہے. قرآن کا تو ذکر کر چکا ہے, 4 جگہ لکھا ہے ہم سور کا گوشت نہیں کھاتے, باقی لوگ کھاتے عیسائی. اس طریقے سے میں کہتا ہوں کم از کم یکسانیت پہ تو عمل کرو, اختلافی باتیں بعد میں کریں گے. اختلاف انسان نے پیدا کیا, اختلاف پیدا کرنے کے باوجود پھر بھی الحمدللہ جتنی بھی مذہبی کتابیں بدلی گئی ہے, اس کے باوجود جو اہم احکامات
اب بھی موجود ہے. اسی لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ ایک خدا میں مانو, نہ اس کی کوئی پرتما ہے اور نہ اس کے علاوہ کسی کی عبادت کرو, اور آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانو. ہوپ دیٹ آنسرز دی کوسچن. تھینک یو. یہ تھی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی تفصیل جو آپ کے سامنے لائی گئی ہے. اصل میں اسلام کا جو فارمولہ ہے وہ یہ ہے ان لیس للانسان الا ما سعی. قرآن کہتا ہے کہ انسان جو کمائے گا اس دنیا میں کرے گا اس کو آخرت میں بدلہ ملے گا. واپس اس دنیا میں آنے کا کانسیپٹ اسلام نہیں بتاتا. ہم ہندوؤں کو یہ بات اس لیے بتانا چاہتے ہیں اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی باتیں اس لیے ہم پیش کرنا چاہتے ہیں کہ ان کو تھوڑا غور کرنے کا موقع ملے کہ اسلام کیا کہتا ہے اور سچا مذہب اسلام ہے. باقی اگر ہندو مذہب تھا بھی اس دنیا میں, اگر اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا کوئی نبی یہاں پر تھا بھی, تو وہ سارے کے سارے منسوخ اور ریجیکٹ ہو چکے ہیں. اس کے اب وہ نہیں چلنے والے. جیسے اسلام یعنی قرآن پاک یہودیت کا, عیسائیت کا ذکر کرتا ہے اور وہ واقعی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے پیغمبر نبی, ان کی کتابیں تھیں, ان کا مذہب تھا. لیکن جب اسلام آیا اور آخری مذہب آیا, آخری بالکل آخری, قرآن اس کا صاف واضح کہتا ہے, تو یہ بات بتا دی گئی کہ اس کے بعد سارے مذہب مردود ہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام, دین تو اللہ کے ہاں صرف اسلام ہے. اچھا یہ بات ہم ہندوؤں کو سمجھنا. اچھا اگر قرآن پڑھیں گے تو بات سمجھ, جب سب کچھ لکھا ہوا ہے, جو پنڈت نے بات کی کہ سب کچھ لکھا ہوا ہے اور ایسے کر رہا ہے بندہ, تو بات تو اسلام یہی کہتا ہے کہ بھی جو کچھ انسان اس دنیا میں کر رہا ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے لکھ دیا ہے. لکھنے کے دو باتیں ہیں. ایک بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا کمال علم دکھانا تھا کہ سب کچھ جو ہونا ہے اللہ نے اس کو پہلے سے اللہ تعالیٰ کو پتہ تھا اور وہ سارا لکھ دیا. یہ بات تو اللہ تعالیٰ کے کمال علم پہ بات کرتی ہے. دوسری بات یہ کہ لکھنے کا مقصد کیا تھا. لکھنے کا مقصد یہ بالکل نہیں تھا کہ جو میں جیسے لکھ رہا ہوں ویسے ہوتا جائے گا, ہوگا وہی جیسے لکھ رہا ہوں ہوگا وہی, کیونکہ پہلے سے. لکھنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کمال علم کو آپ پہچانیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر انسان کا سب کچھ لکھا ہوا ہے اور ویسے ہی یہاں کر رہا ہے تو پھر جنت جہنم کیوں ہے؟ اس کو گناہ کیوں ملتا ہے, اس کو سزا کیوں ملے گی, یا اس کو ثواب کیوں ملے گا اچھے کام کرنے پہ اور اس کو جنت کیوں ملے گی؟ اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر انسان کی اپنی کوشش کا عمل دخل ہے. انسان جس چیز کی کوشش اور جستجو کرتا ہے, قرآن پاک میں بھی اس کو ذکر فرمایا لیس للانسان الا ما سعی, کہ انسان جو اپنی کوشش کرتا ہے اسی کا بدلہ اس کو ملتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. یہاں مزدور دہاڑی لگاتا ہے, شام کو اپنی روزی لے جاتا ہے. دکاندار دکان کھولتا ہے, شام کو اپنی روزی لے جاتا ہے. اسی طرح 5 وقت نماز پڑھے گا, قرآن پڑھے گا, نماز پڑھے گا, روزہ رکھے گا, زکوٰۃ دے گا, حج کرے گا, تو اس کا بدلہ اس کو ملے گا اس کی کوشش کی وجہ سے, اس کے خرچ کرنے کی وجہ سے. انسان کی کوشش کا عمل دخل ہے اچھے برے کاموں میں تو اس کو جنت اور جہنم ملے گی. یہ فیصلہ ہے قرآن کا بھی, ہمارا اسلام کا بھی, سب کا. ہندو مذہب میں اس کو اس طرح نہیں لیا جاتا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی بتائیے ہمیں کمنٹ کے اندر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.